आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़्ज़तमंदों मशरानों कशरानों ज़नानों अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को जादू जिन्नात के शर से महफूज रहने की तौफीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, चिल्लाकशी के सीरियल में आप तमाम को खुशामदीद कहता हूँ। अगर आपका कोई भी सवाल अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, इशारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं और चिल्लाकशी करना चाहते हैं वो भी रब्ते कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीज़ों के मसाइल खुद हल करना चाहते हैं, दोपहर 3 से लेकर शाम 6 बजे तक आपकी खिदमत के लिए हाजिर होता हूँ। फ्री ऑफ कॉस्ट आपको गाइड करता हूँ। आप इस दरमियान अपने मसाइल डिस्कस कर सकते हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, काफ़ी सारे सवालात पर बात होगी। अस्सलामु अलैकुम। बहुत खूब माशाअल्लाह भाई साहब। अगर कुरानी अमल से हमज़ात को हाजिर कराया जाए और उसको मुस्लिम होने की दावत दी जाए तो वो हमज़ात अगर मुसलमान हो जाता है। अगर दूसरा सवाल, अगर वो हमज़ात मुस्लिम होता है तो उस हमज़ात से मदद लेना शिर्क है और कुफर तो नहीं होगा, क्योंकि वो तो मुस्लिम होगा और मुस्लिम से मदद लेना जायज़ है। आपका तजर्बा क्या कहता है? वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यहाँ पर मैं आपको अपना तजर्बा नहीं बताऊंगा, शरीयत के रूह से आपको बताऊंगा। हमज़ात मुसलमान हो या गैर मुस्लिम हो, जब आप आदमी उससे ज़्यादा मदद लेना कोशिश करते हैं तो वो शिर्क के अंदर चला जाता है। मिसाल के ऊपर, आपको कोई बंदा, मिसाल के तौर पर आपके अब्बा जी हैं या आपके ख़ानदान के अंदर कोई ऐसा बंदा है, आपको जब भी पैसे की ज़रूरत पड़ती है आप उससे ले लेते हैं, वो आपको दे देता है। और वही बंदा जब इतना आपको उसके अंदर उलझा देता है, फिर वो आगे से ऐसी फजूल के अंदर डिमांड रख देता है, तो उसके अंदर फिर आप उलझ जाते हैं। आपके ईमान का खतरा होता है, बाज़ औक़ात ऐसे काम करने पड़ जाते हैं। जो लोग हमज़ात से, जिन्नात से काम लेते हैं तो वो इस नौबत तक पहुंच जाते हैं, वो उनके ग़ुलाम बन जाते हैं। वो ये समझते हैं कि हमारा ये काम यही करेगा, जिसकी वजह से वो नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए आपको उस काम के अंदर लगाते हैं जो शरीयत के अंदर जायज़ नहीं होता। इस वजह से आदमी उसके अंदर चला जाता है। नंबर 2 पर, हमज़ात को मुसलमान करने के लिए अच्छी सोच है आपकी, लेकिन उसके लिए पूरा एक एक्सपीरियंस होना चाहिए, पूरी तवज्जो होनी चाहिए। खुदा न खास्ता आप हमारी तरह हैं, या जैसे हम नमाज़ों की पाबंदी नहीं करते, वज़ू की पाबंदी नहीं करते, तो खामख़ा आप इसके अंदर अपने आप को न उलझाएं। आप ज़िंदगी के अंदर जो भी मामलात करें, अपने बच्चों के लिए रिज़्क़ हलाल भी कमा रहे हैं तो ये सबसे बड़ी ऐन इबादत है, और उनका ख्याल रखें और उनके ऊपर खर्च करना सबसे अफजल सदका है अपने बच्चों के ऊपर। बाकी आपकी अपनी मर्ज़ी है। हज़रत जी, तहज्जुद की नमाज कब पढ़ते हैं? तहज्जुद के लिए उलमाए कराम फरमाते हैं कि रात को जब आपको नींद आ जाए उसके बाद आपकी आंख खुले 12 बजे के बाद, तो वो तहज्जुद का टाइम शुरू हो जाता है। और इसके अंदर ये भी सहूलत शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक ज़ात ने यह भी फरमाया कि जिस बंदे को पता हो कि रात को अगर वो सो जाए तो उसकी आंख नहीं खुलेगी, तो इशा की नमाज पढ़ने के बाद 2 या 4 6 रकात नफल पढ़ के तहज्जुद की नियत से तो तब भी सो सकता है, तो तब भी उसको तहज्जुद का सवाब मिल जाएगा। हज़रत, तसव्वुर मुर्शिद का मुराकबा क्या होता है? तसव्वुर मुर्शिद का मुराकबा उसको कहते हैं कि जो मुर्शिद का शजरा होता है, जिसके आप बैत होते हैं, अभी आपका मुर्शिद उसका बैत होता है, फिर एक बैत का सिलसिला हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाक ज़ात तक जाता है। उसके अंदर जब आप गहराई तक जाते हैं, आप अपने मुर्शिद को तसव्वुर में लाते हैं, उन सारे बुजुर्गान दीन को जब तसव्वुर के अंदर लाते हैं, तो फिर आपकी रूहानी ताकत बढ़ जाती है, क्योंकि सिलसिले के साथ एक सिलसिला चलता है। हम दुनिया के अंदर चल रहे हैं ना, तो कोई भी बंदा जब कारोबार बिजनेस भी करता है तो उस अपनी यूनियन के साथ चलता रहता है, तो उसका नुकसान भी नहीं होता, और जब कोई नुकसान भी होता है तो वो उसके साथ सपोर्ट भी कर रहे होते हैं। इसी तरह सलासिल का भी ये सिलसिला है कि जब आप उनके साथ जुड़े रहते हैं, उनके बुजुर्गों का जो शजरा है उसको पढ़ते रहते हैं, उसके ऊपर तवज्जो देते हैं, तो खामखा से जो उन्होंने मेहनतें की हुई हैं उसका रिजल्ट, उसका सवाब, उसकी रूहानियत भी आपको मिल जाती है। सूरत तकासुर का अमल और फ़ायदा क्या होता है? आपका तजुर्बा क्या है? इसका मेरा कोई ज़ाती एक्सपीरियंस नहीं है, और ना ही इसके ऊपर मेरा कोई ज़ाती तजुर्बा है जिसके ऊपर मैं आपको बताऊं, आपको गाइड करूं। अस्सलाम वालेकुम हज़रत, बामुअक्कल चिल्ला में एतकाफ़ का होते हुए या बगैर एतकाफ़ के भी इमामत कर सकते हैं या नहीं? वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो हमारा बामुअक्कल चिल्ला है उसके अंदर हम एतकाफ़ हर हाल में कराते हैं। उसके अंदर आप आग की कोई भी चीज़ नहीं खा सकते, और उसके अंदर मुकम्मल लवाज़मात का ख्याल रखते हैं, तो फिर 110% हम उसकी गारंटी उठाते हैं। लेकिन जो इसके अंदर इमामत करने वाले हजरात होते हैं तो उनको हम पहले तो मना करते हैं, क्योंकि मना इस वजह से करते हैं कि जो आमिल होता है उसका डिमांड ये होता है कि जो उसके पास मरीज साइल हैं उनका इलाज कर ले, और जिन्नात को ताबे भी और तस्कीर भी इस वजह से किया जाता है।
تو ہم اس کے علاوہ ایسے عمل کروا دیتے ہیں جس کی وجہ سے وہ بآسانی سے مریضوں کا علاج کر سکتا ہے بغیر کسی رجت کے۔ اگر کوئی مجبور کرتا ہے اس کی کیفیت دیکھتے ہیں، اگر وہ عالم دین ہے، اس کے اندر تہجد گزارے، تو پھر اس کو بغیر اعتکاف بھی کرا دیتے ہیں، لیکن بغیر اعتکاف کے میرا جو اپنا ذاتی ایکسپیرینس ہے اس کے اندر مزہ نہیں آتا، کیونکہ جب آپ مسجد کے اندر بیٹھیں گے یا باہر جائیں گے تو آپ دنیا کی باتیں کریں گے، بازار کی چیزیں بھی کھا لیں گے، تو خواہ مخواہ کوئی لوگ آپ کو مجبور بھی کر سکتے ہیں کھانے کے لیے، تو اس وجہ سے آپ کا پال پرہیز ٹوٹ سکتا ہے۔ جب آپ اعتکاف کے اندر ہوتے ہیں تو پھر ساری چیزیں آپ کے اوپر پابندی ہوتی ہیں، آپ بآسانی سے اس کے اوپر پابندی کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم حافظ صاحب، آپ کیسے ہیں حافظ صاحب؟ میں چلہ کشی کاٹ رہا تھا، میرا دوسرا چلہ چل رہا ہے، آج کل 21 دن ہو گئے تھے، لیکن مجھے ابھی تک کسی بھی چیز نظر نہیں آئی، دکھائی دے رہی۔ میرے استاد نے مجھے پر کوئی پابندی نہیں لگائی، مجھ سے صرف حافظ صاحب کبھی کبھار فجر کی نماز لیٹ اٹھتے کی وجہ سے قضا ہو جاتی ہے، لیکن میں ظہر کی نماز کے ساتھ فجر قضا پڑھ لیتا ہوں، تو حافظ صاحب پلیز میری رہنمائی فرمائیے، کیا میں ٹھیک چل رہا ہوں؟ میرے استاد نے مجھے اس بات کی کوئی اجازت دی ہے کہ اگر آپ پورا دن وضو میں نہیں رہ سکتے تو کوئی بات نہیں، مسئلہ نہیں ہے، لیکن نماز کی پابندی کرنا ضروری ہے۔ پہلے چلے میں نے بسم اللہ کا چلہ کیا اور اب دوسرا چلہ پہلے کلمے کا پڑھ رہا ہوں۔ حافظ صاحب میری عمر 20 سال ہے اور میں کوئٹہ سے ہوں، آپ کی ساری ویڈیو یوٹیوب پر دیکھتا ہوں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے تو تاسو ڈیر ماننا کہ آپ میری ویڈیو دیکھتے ہیں، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ دوسرے نمبر پر میں یہ کہتا ہوں کہ جب بھی آپ چلہ کشی کر رہے ہوں، اس کے اندر جو مین فریضہ ہمارا نماز کے، اگر آپ اس کو قضا کر دیتے ہیں، بعد میں پڑھ بھی لیتے ہیں، تو میں کہتا ہوں کہ چلہ کشی آپ کا فضول ہے۔ اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے میرے بزرگوں کے مطابق میں جو معاملات کرتا ہوں، جس کی نماز نہیں ہے تو اس کے چلہ کشی کرنے کا کوئی اس کو فائدہ بھی نہیں۔ دوسرے نمبر پر اگر آپ کے استاد نے پابندی نہیں لگائی، لیکن شریعت آپ کے اوپر پابندی لگاتی ہے، جیسا کہ آپ رات کو پڑھائی کے لیے کبھی لیٹ نہیں کرتے، جیسا استاد نے آپ کو بتایا ہے، آپ اٹھ کے بیٹھتے ہیں، اور استاد ایک دنیاوی معاملات کے اندر ہوتا ہے، لیکن جو ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العزت کا ہمیں احکام فرض قرار دیا ہے، تو اس کے اندر ہم کیوں کوتاہی کرتے ہیں؟ تو اس وجہ سے آپ اس کے اوپر غور کریں گے تو انشاءاللہ تعالی بہت ساری چیزیں آپ سیکھ جائیں گے، ورنہ آپ کو کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا۔ سلام، میں آپ کی بہت ساری ویڈیو دیکھتا ہوں یوٹیوب پر، میرا ایک مسئلہ ہے، میں آن لائن کام کرتا تھا اور باہر کے کرنسی میں پیسے کم آتے تھے، تھوڑے ہوتے تھے، لیکن اللہ کا شکر تھا میرے لیے بہت تھے، پر کسی رشتہ دار نے جادو کروایا ہے، اب پیسے نہیں ہوتے، لیکن میرے کام کے معاملے میں بھی ابھی تک خراب ہے۔ میرے کلائنٹ کو میری آفر اچھی لگتی ہے، لیکن جب پیسے دینے کی باری آتی ہے تو وہ دور چلے جاتے ہیں۔ کبھی دل کرتا ہے کہ جس نے جادو کروایا ہے اس کو مار دوں، لیکن اس سے بہت ساری پریشانی ہوگی، پلیز مجھے بتائیے۔ میں چاہتا ہوں کہ کچھ ایسا آیت یا سورت کا وظیفہ ہو جس سے مجھے میرے کاروبار معاملات بہتر ہو جائیں، اپنی سروس مارکیٹ کی لوگ مجھ سے بلائیں اور لوگ خود بھی مجھ سے رابطہ کریں، اور جو دشمن ہے اس کو اللہ رب العزت خود سزا دے، اور کوئی وظیفہ بتا دیں۔ اور نمبر 2 پر آپ نے فرمایا کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں، آپ کی فیس کے لیے آپ کو بزرگوں نے تعلیم کیا ہوگا کہ رزق اینڈ دشمن، جادو، حسد اور بری نظر سے بچاؤ میں رزق کا کوئی وظیفہ آپ رہنمائی فرما دیں، جزاکم اللہ خیر، اللہ پاک آپ کو اس کا صلہ عطا فرمائے۔ عظمت اللہ صاحب جی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اچھی سوچ ہے آپ کی، اگر آپ اس طرح کر لیتے ہیں عمل، میں آپ کو بتاتا ہوں اور ٹائم بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، انشاءاللہ تعالی آپ کا جادو بھی ٹوٹ جائے گا، سارے معاملات آپ کے اس سے کلیئر ہو جائیں گے۔ اور دوسرے نمبر پر انتقام ویسے بھی نہیں لینا چاہیے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، آج سے آپ سٹارٹ کر لیں گے، کل آپ میری ویڈیو دیکھتے ہیں، جب بھی آپ دیکھیں گے، جب بھی میرا یہ میسج آپ کو ملے تو آپ نے اسی ٹائم سے اس کو سٹارٹ کر لیں، پاک صاف وضو کر لینا، اچھی طریقے سے خوشبو لگا لینی ہے، لگانے کے بعد ایک تیل کی بوتل لے لینی ہے، ایک پانی کی بوتل لے لینی ہے، اور اس کے اوپر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، 313 مرتبہ سورۃ المؤمنون کی آخری 4 آیتیں، افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، یہاں سے لے کر اینڈ تک سورۃ المؤمنون کی آخری 4 آیتیں ہیں، اس کو 313 مرتبہ روزانہ آپ نے پڑھنا ہے، 21 دن تک مسلسل پڑھنا ہے۔ روزانہ پڑھنے کے بعد تیل اور پانی خوشبو پر دم کر کے
तेल आप लगाएंगे, खुशबू लगाएंगे, पानी पिए भी सही, घर के अंदर भी छिड़काव करें। आपका मैसेज बहुत लंबा था लेकिन मैंने शॉर्टकट पढ़ा। आपने ये भी फरमाया कि आप अपनी अम्मी से झगड़ा रहता है, आपके घर मामलात रहते हैं, आपकी अम्मी भी आपकी वजह से रोती हैं, तो आप अपनी अम्मा हुजूर से कहा करें, आपके लिए दिल से दुआ करा करें। इंशाअल्लाह ताला अगर आपने इस अमल को 21 दिन पाबंदी के साथ कर लिया और साथ में हस्बे तौफीक एक बंदे को खाना खिला दिया, एक रोटी के छोटे से टुकड़े करके छत के ऊपर डाल दिए, और नमाजों की पाबंदी करें और साथ में वुजू के साथ इसके साथ रहें, और चलते फिरते ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीजुल अज़ीम पढ़ते रहें। इसकी कोई तादाद आप मुकम्मल फाइनल नहीं करें, आप इसको खुली गिनती के अंदर पढ़ते रहें। इंशाअल्लाह ताला आपके रोज़गार बेहतर हो जाएगा, घर के अंदर खुशियाँ लौट आएंगी। मुझे उम्मीद है जो आपके सवालात थे आपको जवाब मिल गया होगा। कोई बात बुरी लगी हो दिल से माज़रत चाहता हूँ। ज़मात पर ख़ास दुआओं का अदा खुदाई पामान। अस्सलामु अलैकुम।